बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने जो असम्बलियां तहलील करने का ऐलान किया है, उसके बाद हर तरफ एक अफरा तफरी और खलबली सी मच चुकी है। पीडीएम की क़यादत ने हमें ज़राए ने बताया कि रात ताकतवर हलकों से राब्ते की कोशिश की है, लेकिन जवाब ये आया है कि आप मिलकर सियासतदान इन मसाइल का हल तलाश करें, हमारी तरफ मत देखें। इस वक्त पीडीएम के जो ज़राए हैं उनके मुताबिक एक नई मुश्किल आन पड़ी है कि जनरल बाजवा का जो इमरान खान ने नाम लिया है और खुलकर सब कुछ बताया है कि बेसिकली वही हैंडलर थे, और इसका मतलब यह है कि अमेरिका ने जो साजिश की इमरान खान की हुकूमत को हटाने के लिए, इमरान खान ने अब पाकिस्तान के अंदर जो अमरीकी साजिश को हैंडल करने वाले थे, जिन्होंने इसको सपोर्ट फराहम की, उसमें उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया है और इस पर एक रिजर्वेशन है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों में भी। और वो रिजर्वेशन ये है कि अब पीडीएम की क़यादत से ये तवक्को की जा रही है कि वो जनरल बाजवा का दिफा करेंगे। अब जनरल बाजवा का दिफा करने के लिए आसिफ अली जरदारी और नून लीग तैयार नहीं है। पब्लिकली वो ये समझते हैं कि अगर उन्होंने जनरल बाजवा के हक में इस वक्त बयानबाजी की तो फिर इसका मतलब यह है कि हमारी जो सियासी साख जो है, जो पहले ही शदीद मुतासिर है, वो मजीद मुतासिर होगी। वो सारी कुव्वतें जिन्होंने इमरान खान को इख्तदार से हटाया था, इमरान खान ने उनको जैसे मैंने पिछले व्लॉग में कहा, एक बंद गली में धकेल दिया है। और आज शहबाज शरीफ ने एक मीटिंग बुलाई है जिसमें इस बात पर गौर किया जाएगा कि इस सारी सिचुएशन का मुकाबला किस तरह से किया जाए। इस वक्त जो पोजीशन है वो बड़ी गंभीर है। वो इसलिए कि जब केपीके की असम्बलियां और पंजाब की असम्बलियों में इंतखाबात के लिए कैंपेन शुरू होगी, तो इस बीच अगर इमरान खान को नाअहल करने की कोशिश की इलेक्शन कमीशन ने, तो कौम रिजेक्ट कर देगी, इसलिए कि कैंपेन भी ऑन होगी और तहरीक इंसाफ के वर्कर्स भी सड़कों पर होंगे इलेक्शन कमीशन के इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में। तो ऐसे मौके पर अगर इमरान खान को टेक्निकल नॉकआउट करने की कोशिश की गई तो इसको एक वाज़ेह तौर पर यह समझा जाएगा, यह साबित हो जाएगा कि इलेक्शन कमीशन का रवैया जानिबदाराना है। दूसरी जानिब पंजाब के अंदर जब इलेक्शन कैंपेन शुरू होगी तो वफाकी वज़रा अपने हलकों में असम्बली के उम्मीदवारों की हिमायत के लिए भी जलसे जुलूस नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि वो एक सरकारी पोजीशन होल्ड करते हैं। वफाकी वज़रा और वज़ीर आज़म के हलकों में जाकर इंतखाबी कैंपेन करने पर पाबंदी है। इसी तरह नवाज शरीफ मुल्क से बाहर हैं, मरियम नवाज भी मुल्क से बाहर हैं और अभी उनकी आमद का कोई चांस भी नहीं है। बताया जाता है कि वो अगर आए भी तो वो जनवरी के एंड पर आएंगे। अब जब नवाज शरीफ आएंगे तो उनको अपने आप को कानून के हवाले करना पड़ेगा, उनको गिरफ्तार होना पड़ेगा, फिर वो सजा जमानत या सजा सस्पेंशन की तरफ जाएंगे, तो इसमें भी कुछ टाइम लगेगा। तो जब सिंध सूबाई असम्बली की 30 नशिस्तें, इसी तरह बलोचिस्तान में केपीके और पंजाब असम्बली की सारी नशिस्तें और तकरीबन 120 कौमी असम्बली की सीटें, इन पर इंतखाबी कैंपेन चल रही होगी, तो उस वक्त इस मुल्क में मईशत की बेहतरी के लिए अगर वफाकी हुकूमत कुछ करना भी चाहेगी तो उसका नोटिस नहीं लिया जाएगा। और फिर क्या वो उस वक्त निज़ाम हुकूमत चलाएंगे या इंतखाबी कैंपेन चलाएंगे। जैसा कि मैंने पहले कहा, बहुत सारे वज़रा को अपने हलकों में इंतखाबी कैंपेन चलाने के लिए अपने ओहदों से मुस्ताफ़ी होना पड़ेगा, और अगर वो मुस्ताफ़ी होते हैं तो उनके पास कोई इख्तियार नहीं है। और गवर्नमेंट फिर किस पोजीशन में होगी और किस तरह वो अवाम की जरूरत को पूरा करेगी। तो ये एक ऐसा सियासी मामला है जिसमें पीडीएम, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान ये फंस कर रह गए हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा कि इनसे तवक्को की जा रही है कि ये जनरल बाजवा को सपोर्ट करेंगे। अब ये एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। शायद बलोचिस्तान अवामी पार्टी और एमक्यूएम के कुछ कायदीन की तरफ से इस किस्म की स्टेटमेंट्स आए कि जनाब जनरल बाजवा ने तो हमें यह कहा था कि अब चौधरी परवेज इलाही बनी गाला चले गए हैं तो आप भी बनी गाला चले जाएं। वो जनरल बाजवा की हिमायत में बोलने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप पाकिस्तान की सड़कों पर, पाकिस्तान के गली मोहल्लों में जाकर अगर लोगों से बात करें तो हर बंदा इस बात पर ना सिर्फ कन्विंस है बल्कि
برملا اس بات کا اظہار بھی کرتا ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا اس میں جنرل باجوہ شامل تھے، اور اب جنرل باجوہ کے لیے پرابلم یہ ہے کہ اگر وہ یہ کہیں بھی یا ان کے ساتھی کہیں بھی کہ جنرل باجوہ نے تو عمران خان کی اس وقت حمایت کی بات کی تھی، تو جنرل باجوہ کی جو اپنی گفتگو ہے، جیسے لمز میں انہوں نے گفتگو کی اور اسی طرح مختلف صحافیوں کے ساتھ انہوں نے جب ملاقات کی تو اس میں انہوں نے عمران خان پر کڑی تنقید کی تھی، عثمان بزدار کو نہ ہٹانے پر کڑی تنقید کی تھی اور کہا تھا کہ اقتصادی صورتحال بہت بری ہے۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس جس وقت عمران خان کی حکومت کو چلتا کیا گیا، تو دوسرے دن ان کی پریس کانفرنس میں کہا گیا کہ جی دیکھیں اکانومی کتنی اوپر جا رہی ہے، ڈالر کی پرائس دیکھیں وہ نیچے آ رہی ہے، سٹاک مارکیٹ کو دیکھیں اس میں کتنے پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت اپنا پورا وزن شہباز شریف، آصف علی زرداری اور نواز شریف کے پلڑے میں ڈالا تھا، جس کے نتیجے میں یہ گورنمنٹ آئی، اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا مریم نواز، شہباز شریف، رانا ثناء اللہ اور ان سب نے جنرل باجوہ اور عمران اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کی، پھر اس کے نتیجے میں سارے کیسز واپس ہوئے اور یہ سب لوگ بری ہونا شروع ہوئے۔ تو وہ جو جنرل باجوہ کی اپنی گفتگو ہے اور پھر جو ان کی صحافیوں سے انٹریکشن ہے، اس کے بعد یہ کمپین کے جنرل باجوہ کو بیل آؤٹ کیا جائے اس میں، اور یہ کہا جائے کہ وہ تو آخری وقت میں عمران خان کی حکومت کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ غلط ثابت ہو، اس میں بڑی پرابلم آ رہی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے زرداری اور شہباز شریف کو آپ یہ کریں، لیکن زرداری اور شہباز شریف اوپنلی پبلکلی جنرل باجوہ کی حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی اس لحاظ سے ایک پرابلم میں پھنس چکی ہے کیونکہ سسٹم میں ابھی بھی بہت ساری باقیات ان کی موجود ہیں، ان کی ٹرانسفر پوسٹنگز تک نہیں ہوئی۔ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ سی بی ایم کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کچھ لوگوں کی تبدیلیاں کریں، لیکن بہرحال ابھی جو خبر میں آپ کو دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت نے اسٹیبلشمنٹ کی طرف رجوع کیا ہے، تو وہاں سے یہ جواب مل رہا ہے کہ سیاستدان اپنے معاملات خود طے کریں، ہماری طرف مت دیکھیں۔ لیکن ایک اور بڑی اہم چیز ہونے والی ہے، وہ غالباً اگلے 4-5 دنوں میں کور کمانڈر کانفرنس ہے، اور اس میں ڈیفینیٹلی یقیناً پاکستان کے سارے معاملات جن میں انٹرنل سیکیورٹی، ایکسٹرنل سیکیورٹی، اقتصادی صورتحال، ان سب پر بات ہوگی، غور کیا جائے گا۔ تو یہ جو 6 دن عمران خان نے دیے ہیں، اس میں اس بات کا کبھی امکان ہے کہ اب شہباز شریف، زرداری، نواز شریف کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، وہ جو کچھ مرضی اپنے حمایتی میڈیا سے کہلوائیں، لیکن ان کو الیکشنز کے لیے عمران خان سے بات کرنا پڑے گی اور الیکشن کروانا پڑے گا، کیونکہ پاکستان میں اس بات کی نظیر نہیں ملتی کہ 2 صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات اور 120 قومی اسمبلیوں کے انتخابات، 20 یا 25 نشستیں سندھ اسمبلی کی، ان کے الیکشنز ہوں اور قومی اسمبلی کا الیکشن نہ ہو۔ وہ جو قباحت اس میں آئے گی، جو میں پہلے کئی دفعہ ذکر کر چکا ہوں، کہ اگر پی ٹی آئی پنجاب اور کے پی میں جیت گئی تو پھر تو نیوٹرل سیٹ اپ نہیں ہوگا، قومی اسمبلی کے انتخابات کے وقت پھر یہی لوگ ہوں گے۔ اور ایک بڑا سوال اس حکومت کے لیے یہ ہے کہ اگر صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات میں پی ڈی ایم ہارتی ہے تو پھر قومی اسمبلی میں ان کے بیٹھے رہنے کا اخلاقی جواز کیا ہوگا، اور اگر اس وقت پھر وہ انتخابات میں جانے کا اعلان کریں گے تو ایک طرح سے وہ بازی ہار چکے ہوں گے، کیونکہ پھر پنجاب میں اور کے پی کے میں کیئر ٹیکرز نہیں آئیں گے بلکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔